अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप। उम्मीद और दुआ है कि आप लोग खैरियत से होंगे। दोस्तों हमारा दूसरा पारा ख़त्म हो गया अल्हम्दुलिल्लाह और आज हम तीसरा पारा शुरू करेंगे। स्टिल अभी सूरह बकरा चल रही है और अभी ख़त्म नहीं हुई है, तो देखते हैं हम कौन सी आयत पढ़ेंगे। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। तिल का रसूलु, ये रसूल हैं। फद्दलना, फजीलत दी हमने, बादहुम, इनके बास को, अला बादिन, ऊपर बास के, मिनहुम, इनमें से, मन, कोई वो हैं जिनसे, कलम अल्लाह, कलाम किया अल्लाह ने, वरफ़ा, और बुलंद किया, बादहुम, इनमें से बास को, दराजात में, व आतईना, और दी हमने, ईसा इब्न मरियमा, ईसा इब्ने मरियम अलैहिस्सलाम को, अलबय्यिनात, रोशन निशानियाँ, बय्यिनाती, रोशन निशानियाँ, व अय्यदनहु, और तायीद की हमने इसकी, बिरूहिल कुदस, रूह पाक से। सुबहान अल्लाह। अल्लाह ताला ये अब पामुहावरा एक दफ़ा देख लेते हैं। ये रसूल हैं, फजीलत दी हमने इनमें से बास को, ऊपर बास के, इनमें से कुछ ऐसे हैं जिनसे कलाम किया अल्लाह ने और बुलंद किया, इनमें से बास को दराजात में, बुलंद किया इनमें से बास को दराजात में, और दी हमने ईसा इब्ने मरियम अलैहिस्सलाम को, रोशन निशानियाँ, और तायीद की हमने इसकी साथ रूह पाक की। तो अल्लाह ताला पैगंबरों के सिलसिले की बात करते हैं जो हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से शुरू होकर हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारे प्यारे नबी पर ख़त्म हुआ। तो ये एक सिलसिला था जो एक ही दीन का पैरोकार था और एक ही दीन की तरवीज के लिए आया था। पे दर पे इसलिए आया है कि लोगों ने दरमियान में जब रसूल के आना और एक रसूल चला जाता था दूसरे का आता था, तो उसमें जो है लोग शिरक शुरू कर देते थे, बिदात शुरू कर देते थे, दीन में नई नई शाहें निकाल लेते थे। तो अल्लाह ताला ने पैगंबरों का एक सिलसिला भेजा इल्हामी किताबों के साथ, और अल्लाह ने हर पैगंबर को कुछ ख़ास अता किया, कुछ ख़ास मौजज़ात अता किए, कुछ ख़ास, यानी कि ये नहीं था कि एक पैगंबर जो चीज़ लेके आया है दूसरा भी वही मुझसे लेके, नहीं, अल्लाह ताला ने हर पैगंबर के दर्जों में भी ऊपर नीचे कुछ न कुछ खास रखा। और जो है जैसे हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम अल्लाह के दोस्त थे, अल्लाह ने उन्हें अपना हबीब कहा। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को बहुत से मौजज़ात दिए गए और अल्लाह पाक ने उनसे कलाम किया। हज़रत ईसा ज़िंदा आसमानों पर उठा लिए गए, और हज़रत वो जो है हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम थी, हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम, और बहुत से हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम, उनको क्या इल्म दिया गया। हज़रत मूसा, हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम को परिंदों जानवरों चरिंद सब पर हुकूमत दी गई। सुबहान अल्लाह। तो अल्लाह ताला फरमाते हैं कि मैंने हर एक को ख़ास तौर कुछ ख़ास दिया दराजात, और जो है उनको ख़ास एक दूसरे के ऊपर ख़ास दर्जात हैं, लेकिन कोई भी दर्जे में कम नहीं है, लेकिन ऊपर ही ऊपर इनके दर्जात हैं। वह आतैना, और दी हमने, और ईसा अलैहिस्सलाम जो कि निशानी के तौर पर बिन बाप के जो है हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम को अता किया गया अल्लाह का एक मौजज़ा, जो हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के साथ हुआ, और उसके साथ उन्हें कई तरह के मौजज़ात दिए गए, यानी कि कोड़ी को जो है हाथ फेरते थे उसके जिस्म पे वो ठीक हो जाता था, नाबीना को जो है बिनाई अता करते थे अल्लाह के हुक्म से। ये सब उनको, यानी कि क्या क्या सुबहान अल्लाह मौजज़ात हैं जो अल्लाह ने दिए हैं। वलाउ, और अगर शाह अल्लाह, चाहता अल्लाह, मक़ततलल्लज़ीना, ना बाहम लड़ते, बाहम लड़ते की जगह आप ये भी इस्तेमाल करते हैं, ना एक दूसरे से लड़ते, अल्लज़ीना, वो लोग, मिम से, बादहिम, जो इनके बाद थे, मिम बाद मा जाअतहुम, इसके बाद जो आगे इनके पास, अलबय्यिनातु, खुली निशानियाँ, वलाकिन ने, लेकिन, अख्तलफू, उन्होंने इख्तलाफ किया, फ़मिनहुम, तो इनमें से कुछ, मन, वो जो
من आमन, वो जो ईमान लाए, व मिनहुम, और बाज इनमें से वो, मन कफर, जिन्होंने कुफ्र किया, वल्लाहु, और अगर शाह अल्लाह, चाहता अल्लाह, मक्ततलू, ना वो बहम लड़ते, वलाकिन अल्लाह, लेकिन अल्लाह ताला, यफ़अलु, करता है, मा युरीदु, जो वो चाहता है। सुभान अल्लाह। और अब वो मुहावरा देखते हैं, और अगर चाहता अल्लाह तो वो आपस में एक दूसरे से वो लोग ना लड़ते, बाद इसके जो हक उनके पास आ गया है, जो आ गई उनके पास रोशन निशानियों में से, वलाकिन, लेकिन उन्होंने इख्तलाफ किया, तो इनमें से कुछ वो जो ईमान लाए, और इनमें से वो बाज कुछ हैं जिसने कुफर किया। और अगर चाहता अल्लाह, ना वो बाहम लड़ते, लेकिन अल्लाह ताला करता है वो जो वो चाहता है। सुभान अल्लाह, कि उन इख्तलाफात में से भी अल्लाह की हिकमत थी, जिससे खरे और खोटे की पहचान हो जाती है। तो अगर अल्लाह चाहता तो उनमें इख्तलाफ ना होते, वो बाहम एक दूसरे से ना लड़ते, उनके दिल में लालच ना आता, लेकिन और एक दूसरे पर ज्यादती का जो है, एक दूसरे के गासबाना, जब इंसान कब्जा करना चाहता है किसी चीज़ पर तो वो ज्यादती करता है। तो अल्लाह ताला फरमाते हैं कि अगर मैं चाहता तो वो ना बाहम लड़ते, वो लोग जिनके पास आ गई थी रोशन निशानियों में से। यानी अगर अल्लाह ताला उन्हें हदायत दे देता तो जो है वो मतलब इसमें भी अल्लाह का अमर है कि उन्होंने इख्तलाफात किए। और क्या अमर है कि अल्लाह ने एक, उनके पास रोशन निशानियाँ आई थी। हज़रत मूसा के अक़वाम के पास कितनी आई थी, हज़रत ईसा बिन बाप के उनको मानने वाले जो हैं वो, इसमें कितनी बड़ी निशानी है कि हर पैगंबर के पास निशानी है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इंसान के आगे और पीछे इक्वली देख सकते थे, और आपके हुक्म से चांद 2 टुकड़े हो गया था। और आपकी ज़ात ही कितना बड़ा मौजज़ा इस दुनिया के लिए कि कुफ्र और शिर्क के अंधेरों में एक रोशनी हुई थी। तो अगर अल्लाह ताला चाहता तो वो उनको ना लड़ते, लेकिन क्या हुआ कि इंसान के पास एक इख्तियार उसे दिया, बाख्तियार तौर पर पैदा किया, बांध कर नहीं पैदा किया गया ना, उसको दिमाग के साथ, दिल के साथ आज़ाद पैदा किया गया है, और उसको 2 राह दिए गए हैं। लेकिन वो जो लोग सरकश थे, उनके बावजूद ये कि उनके पास निशानियां आ गई थी और उन्होंने देख लिया था और इनके दिल ने हक को पहचान लिया था, फिर भी उन्होंने इख्तलाफ किया। और वो ऐसे ही सरकश थे कि उन्होंने इख्तलाफ करना था। तो इनमें से कुछ, तो उन कुफार में से भी कुछ लोग ऐसे थे जो ईमान ले आए, जिनके दिल अल्लाह के तौहीद पर, जिन्होंने लब्बैक कहा, और कुछ ऐसे थे जिन्होंने कुफर किया। और अगर अल्लाह चाहता तो वापस में बाहम न लड़ते, लेकिन अल्लाह ताला की हिकमत, यफ़अलु मा युरीद, लेकिन अल्लाह ताला वो करता है जिसमें वो चाहता है, यानी जिसमें उसकी हिकमत है, और अपनी हिकमत के मुताबिक ये दुनिया के निज़ाम को चलाए हुए, तो जो वो चाहता है वो करता है। सुभान अल्लाह। या अय्युहल्लज़ीना, ए लोगो, आमनु, जो ईमान लाए हो, अनफिकु, खर्च करो, मिम्मा, इसमें से, जो रज़क़नाकुम, रिज़्क़ दिया हमने तुमको, मिन, से, कबली, इससे पहले, अन, के, याति, या के आ जाए, यौमन, एक दिन, ला, नहीं, बेउन, कोई तिजारत होगी इसमें, कोई खरीद फरोख्त होगी, फी ही, इसमें, वला, और ना, खुल्लातुम, ना गहरी दोस्ती काम आएगी, वला शफात, और ना कोई सिफारिश, वल काफिरूना, और काफिर हुमुज़ ज़ालिमून, वो हैं जो जालिम हैं। ए लोगो जो ईमान लाए हो, खर्च करो इसमें से जो हमने दिया तुमको बतौर रिस्क, इसमें से खर्च करो, इससे पहले कि आ जाए एक दिन, ना कोई खरीदो फरोख्त इसमें होगी, ना कोई गहरी दोस्ती काम आएगी, ना कोई सिफारिश काम आएगी, और जो काफिर हैं वही जालिम हैं। तो क्या है कि अल्लाह ताला कहते हैं कि जो माल हमने तुम्हें दिया है, माल अल्लाह ताला की देन है, और रास्ते अल्लाह पैदा करता है उस तक पहुंचने के, और इसमें इंसान का अपना ज़ाती क्रेडिट कोई नहीं है। मसलन आप देखें कि अगर 10 लोग, मसलन मैं ख़वातीन की मिसाल दूंगी कि 10 ख़वातीन ब्याही जाती हैं, तो वो उनमें से हर एक का रिज़्क़ इक्वल नहीं होगा।
یہ اللہ کا نظام ہے کہ کوئی بھرے بھرائے گھر میں جائے گی، کوئی تھوڑی تنگ دستی کی زندگی گزارے، کوئی میانہ رو ہوگی. تو کیا ہوا کہ رزق کی تقسیم اللہ کی طرف سے ہے. اللہ نے اس کے حوالے اس مرد کے لیے جو کہ ایک کنبے کا سربراہ ہے، اپنے حساب سے اس کو رزق کرتے کہ اپنی منشا کے مطابق، اور جو اس نے دیا ہے اس کے لیے حکم ہے کہ اسے اللہ کی راہ میں خرچ کرو، سنبھال سنبھال کر، جوڑ جوڑ کر نہ رکھو. اپنی عیاشیوں پہ مت، اپنی عیاشیوں پہ لگاؤ، لیکن ساتھ اللہ کی راہ میں خرچ کرو. ہاں، حق تو یہ ہے کہ جو چیز یا پیسہ ہمارے پاس آتا ہے پہلے اس میں سے اللہ کا حصہ نکلنا چاہیے. لیکن کیا ہے کہ انسان مال کے معاملے میں بہت زیادہ کمینہ اور سیلفش ہے، اور وہ جو ہے مال کو تو اپنے باپ دادا کا مال سمجھتا ہے، اپنا مال سمجھتا ہے. اس میں وہ کبھی یہ کریڈٹ اللہ کو دیتا ہی نہیں ہے کہ یہ اس کا بھی ہو سکتا ہے. دنیا میں ایک عام چلن ہے، دیکھنے میں آیا ہے. تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اپنے مال کو خرچ کرو قبل اس کے کہ تمہاری موت آ جائے اور تم ایک ایسی دنیا میں داخل ہو جاؤ اور ایک ایسے حساب کتاب کے سلسلے میں داخل ہو جاؤ جو کہ مروج، جو کہ اس دنیا سے بالکل مختلف ہے. اور اس دنیا میں سفارش، رشوت، دوستیوں سے اور رشوت خرید و رشوت سے سارے کام ہو جاتے ہیں، لیکن وہاں یہ چیزیں کام نہیں آئیں گی. اور وہ لوگ جو کفر پر ڈٹے رہے، چاہے وہ مسلم ہیں یا کافر ہیں یا کوئی بھی ہیں، جو کفر پر ڈٹے رہے اور جنہوں نے جھانکنے کی کوشش نہیں کی کہ حق کیا ہے اور سچ کیا ہے، یا حق سچ کو جان کر اس کو چھپاتے رہے، وہی لوگ ظالم ہیں. اب آیت الکرسی شروع ہو جاتی ہے. بہت ہی بھاری کلام اللہ کا. اور یہ جو ہے آیت الکرسی جو ہے، جب بھی آپ حفاظت کے لیے 3 دفعہ اگر آپ اپنے خاندان کا حصار کر کے 3 دفعہ آیت الکرسی پھونک دیں گے تو پھر اللہ کے تحفظ میں رہیں گے. یہ حفاظت کے لیے، جنات وغیرہ کے لیے، جہاں آپ کو ڈر محسوس ہو کہ کوئی اینٹیٹی اس طرح کی ہے تو آپ آیت الکرسی کا ورد کر سکتے ہیں. یا سوتے میں سلیپ پیرالسس ہو جاتا ہے اور انسان سمجھتا ہے کہ جنوں کا اٹیک ہو گیا، یہ ہو بھی سکتا ہے، تو کیونکہ یہ چیزیں موجود ہیں، تو اس صورت میں اگر آیت الکرسی لازمی ہر ایک نے یاد کرنی ہے، اور اس صورت میں آپ اس کا کثرت سے اللہ اکبر اور اس کا ورد کریں اور اذان وغیرہ. اللہ لا الہ الا ہوا الحی القیوم. ہم لوگ اس کو ایز ایک رٹافیکیشن کے طور پر پڑھے ہوتے ہیں. اگر ہم اس کے ساتھ ساتھ اللہ لا، اللہ تعالیٰ نہیں، اگر ہم ترجمہ ہمارے ذہن میں ہو جب ہم پڑھے ہوں تو یہ چیز بہت زیادہ مؤثر اور پورا جو ہے نا آیت الکرسی کے فائدے ہم اسی وقت لے سکتے ہیں جب ہم پڑھ رہے ہوں اور ہمارے دماغ میں چل رہا ہو کہ اس کا یہ میننگ ہے اور ہم یہ پڑھ رہے ہیں. اللہ تعالیٰ، لا نہیں، الہ کوئی الہ، اللہ مگر، ہوا وہی، اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں. اللہ الحی القیوم، وہ ہمیشہ سے زندہ ہے اور ہمیشہ سے قائم ہے. سبحان اللہ. لا تاخذہ، نہیں پکڑتی اس کو اونگ، ولا نوم، اور نہ نیند. لہو، اس کے لیے ہے، ما فی السماوات، جو آسمانوں میں ہے، وما، اور جو فی الارض، زمین میں ہے. من، کون ہے، ذی، وہ جو یشفع، سفارش کرے، عندہ، اس کے پاس، الا باذن، مگر ساتھ اس کے اذن کے. یعلم، وہ جانتا ہے، ما بینا، جو درمیان، جو ایدہم، ان کے سامنے ہے، وما، اور جو خلفہم، ان کے پیچھے ہے. ولا یحیطون، اور نہیں وہ احاطہ کر سکتے، بشیء، ساتھ کسی چیز کے یا کسی چیز کا، من علم ہی، اس کے علم کے بغیر، الا، مگر، بما، ساتھ اس کے، جو شاء، وہ چاہے. یعنی جتنا وہ چاہتا ہے انسان اتنا ہی علم جان سکتا ہے. اس نے ایک حد رکھ دی ہے. وسع، وسیع ہے، چھائی ہوئی ہے. کرسی السماوات، اس کی کرسی آسمانوں پر، والارض، اور زمین پر. ولا یعودہ، اور نہیں تھکاتی اس کو، یعودہ حفظہما، ان دونوں کی حفاظت. وہو العلی العظیم، اور وہ بہت زیادہ عظیم ہے. یہ
یہ آیت الکرسی بیسیکلی اللہ تعالیٰ کی عظمت کو ریکال کرنے کا ایک طریقہ ہے، اور اس میں اللہ تعالیٰ کی جو بہت عظمت ہے وہ بیان کی گئی ہے کہ زمین و آسمان میں اس کی حکمرانی ہے، اور کوئی اس کے پاس اس کے اذن کے بغیر کوئی سفارش بھی نہیں ہوگی۔ کوئی نبی سفارش کرے گا تو اس کے اذن سے۔ وہ جانتا ہے کہ انسانوں کے آگے کیا پیش آنے والا ہے، ان فیوچر کیا ہوگا، اور پاسٹ میں کیا ہوا ہے۔ سبحان اللہ، پاسٹ ہم کتنا جانتے ہیں؟ ہم اس وقت کا پاسٹ جانتے ہیں جب ہم پیدا ہوئے، یا جب ہم 10 سال کے تھے، یا جب ہم 12 سال کے تھے، یہاں سے ہمیں پاسٹ ریکال کرنا چاہتے ہیں، لیکن اللہ وہ پاسٹ جانتا ہے جو حضرت آدم سے شروع ہوا تھا، اور کوئی اور نہیں احاطہ کر سکتے لوگ کسی چیز کا اس کی اجازت کے بغیر، اس کے اور اتنا وہ علم نہیں احاطہ کرتے اس کے علم کا، مگر اتنا جتنا وہ چاہے، یعنی اس نے لمیٹڈ علم انسان کو دیا ہے، اور جتنا انسان کے پاس علم ہے وہ اس کے حکم کے مطابق ہے۔ وسیع یہ نہیں تھا کہ اللہ نے کچھ چھپایا ہوا تھا تو انسان نے جان لیا، نہیں، اللہ تعالی جہاں تک انسان کی علم کی پہنچ ہے، سائنس کی پہنچ ہے، وہاں تک ہی اللہ نے ایک حد رکھی ہے۔ وسیع کرسی السماوات چھائی ہوئی ہے اس کی کرسی آسمانوں اور زمینوں پر، اور اس بے کراں کائنات کی حفاظت اسے نہیں تھکاتی، اور آسمانوں کے سلسلے اسے نہیں تھکاتے، اور وہ بہت بلند اور عظمت والا ہے۔ سبحان اللہ۔ لا اکراہ، نہیں کوئی جبر، فی الدین، دین میں، قد تحقیق، تبین الرشد، واضح ہو گئی ہے ہدایت، من الغی، گمراہی سے، فمن یکفر، تو جو کوئی کفر کرے گا، بالطاغوت، طاغوت کا، باطل کا، ویؤمن، اور ایمان لائے گا، باللہ، اللہ پر، فقد استمسکا، تو تحقیق اس نے تھام لیا، بالعروۃ الوثقی، مضبوط کڑا، 7 کڑا، با کے نیچے زیر آتی ہے تو 7 مطلب آ جاتا ہے، تو 7 کڑا مضبوط، یعنی مضبوط سہارا اس نے تھام لیا، لن فسام، نہیں ہے کوئی ٹوٹنا، لہا، اس کے لیے، واللہ سمیع علیم، اور اللہ خوب سننے والا اور جاننے والا ہے۔ نہیں کوئی جبر دین میں، تحقیق، قد کا مطلب تحقیق ہی آئے گا، تحقیق واضح ہو گئی ہے ہدایت گمراہی سے، تو جو کوئی کفر کرے گا طاغوت کا اور ایمان لائے گا اللہ پر، تو تحقیق اس نے تھام لیا، 7 کڑا، مضبوط، نہیں ہے کوئی ٹوٹنا اس کے لیے، اور وہ خوب سننے والا ہے اور خوب جاننے والا ہے۔ یعنی دین میں کوئی زبردستی نہیں ہے۔ کیا یہ دین ڈنڈے کے زور پر تو نہیں پھیلانا، یہ تبلیغ پریچ سے پھیلا ہے، اور پریچ سے زیادہ عمل سے پھیلا ہے، اور اگر پریچ نہ ہو عمل ہو تو وہ دکھتا ہے، اور اگر خالی پریچ ہو اور عمل بالکل نہ ہو تو وہ بات بھی اثر نہیں کرتی۔ تو یہ دین بڑے ہی مہذب طریقے سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پھیلایا، اور جب اب چونکہ واضح ہو گیا ہے، ایک بندہ آیا، ایک کتاب آئی، ایک نبی آیا، اور اس نے بتا دیا کہ ہدایت کیا ہے اور گمراہی کیا ہے، اب یہ چیزیں روز روشن کی طرح کلیئر ہو گئی ہیں، تو جو کوئی کفر کرے گا تو اس کے لیے جہنم ہے، تو جو کوئی ایمان لائے گا اللہ کا یا دین حق کا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا، تو اس نے ایک مضبوط کڑا تھام لیا، اس نے ایک ایسی مضبوط چیز تھام لی جس کا ٹوٹنا نہیں ہے، اس کے اوپر کوئی انحطاط یا زوال نہیں آنا، اس نے ایک ایسی چیز کو تھاما ہے جو بہت ہی مضبوط ہے اور جو بہت ہی برحق ہے، اور اللہ خوب سننے والا اور خوب جاننے والا ہے۔ اور اتنی واضح ہدایت کے بعد بھی اگر کوئی انسان جو ہے وہ بد کرے گا، برائی کرے گا، تو پھر اس کا ذمہ جو ہے وہ اس کے اپنے اوپر ہے۔ یہ دوستوں کتنی آیت ہو گئی ہے؟ 256۔ آج ہم نے پڑھا ہے 256 تک، اور یہاں پہ اختتام کرتے ہیں اس دعا کے ساتھ، اللہم
انی اسألک علما نافعا و عملا متقبلا و رزقا طیبا۔ دوستو، فلسطین کے اوپر جو مظالم ڈھائے جا رہے ہیں اور جو اس وقت ان کی حالت زار ہے، ہم بحیثیت مسلمان اپنی جگہ ان کے لیے دعا کر سکتے ہیں کہ اللہ پاک جنگ بندی کی کوئی صورت پیدا کرے، اور میرے رب کا حکم اور میرے رب کی مدد ہی ہر چیز پر غالب ہے۔ اللہ حافظ۔